भी कुछ हो सको बरादरी का मुश्तरका मफादात के मारे हम सारा ने इकट्ठा भी करेंगे और सारा से बात करेंगे या में जो हमारी महरूमी है, हमारा समाजी मसाइल हैं, हमारा कुछ और मसाइल हैं, हम उन सारा के मारे मेहनत भी करें। या जहेज़ के पीछे बसा बसाया घर जो है वो ख़राब हुए हैं, ये हमने हमारे पे ये हो सके कि कोई अजाब की शक्ल में है या हमने बैठ के सोचना चाहे। यहाँ पे बात बहुत सादा है, बरादरी जो है हमारी वो हमारा घर है। जब भी इंसान के पिए मैं हूँ कोई आपको भाई अरशद अली मेऊ, एडमन वॉइस ऑफ मेवात। आज हमारा जो मेहमान हाँ सरदार एहसन अमजद साहब, जो कि कई तारुफ का मोहताज ना हाँ। सरदार अमजद साहब का बेटा और सरदार राशिद तुफैल साहब का भतीजा। बाबा जी इनको दादा हो वह सारी दुनिया जाने ही। बाबा जी को एक इलाका में नाम हो, ठीक है। तो आज हम इनके पे आया हाँ, इनसे बात कर रहा कि इनकी सियासत में कैसी दिलचस्पी है, कैसो ये लगाव रखा हाँ जी। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो अरशद भाई आपको और वॉइस ऑफ मेवात को मैं इंतहाई मशकूर हूँ कि जो मेहनत आप कर रहा हो बरादरी के लिए, बरादरी उजागर करने के लिए और हमारे बरादरी को पैगाम जो जगह जगह पहुँचना चाहे हमारी बरादरी के पिए भाइन के पिए, सबसे पहले तो आपको मैं इंतहाई मशकूर हूँ। बात जी सियासत की आपने करी है, सियासत तो जी हमने बाबा जी से सिर्फ एक ही बात सीखी कि सियासत इबादत समझ के करनी है, सियासत तो बेहतरीन कोई काम ही ना है। हम तो यूँ पढ़ाई गई कि हमने अपना लोगन की खिदमत करनी है या दुनिया में आन को हमारा मकसद का है। अगर अल्लाह ताला ने इंसान से इबादत करानी होती तो फरिश्ता ही बहुत अल्लाह ताला के पिए फिर दिन रात इबादत कर सके। या इंसान को मकसद कुछ और हो या दुनिया में आन को इंसान को मकसद हो कि हम एक दूसरा के लिए कुछ कर सकें, एक दूसरा के काम आ सकें, ठीक है। और यह यही तालीमात हमारी दीन की यहाँ। और अगर हम दीनी लिहाज से देखा, दुनियावी लिहाज से देखा, सबसे अच्छा काम जो है वो दूसरा की खिदमत करनी है। और ख़िदमत हम किस तरीक़ा से कर सकें, सियासत के ज़रिए कर सकें हैं। हमारा हमारा आलम हाँ सबसे हम सबसे पूछ सके हैं कि भाई जो सबसे अच्छो तरीक़ाकार है वो यूँ है कि हम लोगों के काम आवा सियासत में रह के काई की ज़रूरत है, काई का कोई मामलात हाँ, कोई चौकी थाना को मामला है, कोई और मामला है, जहाँ हमारा भाई ने किसी भी शोबा में कहीं परेशानी है, कोई बेशक कई लोगों का ऐसा मामलात हमारे पे पंचायतन में आ वहाँ के भाई हमारा भाई कोर्ट सू कचहरी सू बच जाए, हम अपने घर बैठ के अपने उनको सारन का मामला हल कर दिया। तो ये सब जो मामलात हाँ ये सब चीज़ हमन को जो है बाबा जी ने यूँ ही सिखाई है कि और उनसे ही सीख के यही चीज़ें आगे लेके इंशाल्लाह चल रहे हैं और यही अज़म पे चल रहे हैं कि लोगों की बेहतर से बेहतर खिदमत कर सकें, लोगों के काम आ सकें, या के अलावा कोई मकसद। जी माशाल्लाह। एहसन भाई मैंने सुना है कि आपने एलएलबी कर रखा हो, एडवोकेट हो। तो अगर कोई मेव बरादरी को केस आपके पे आवे है तो आप फीस सबीलिल्लाह बगैर फीस के काम करोगा या कि कोई वाकई फीस लियोगा? भाई जी या में तो कोई सवाल ही ना है। अगर कोई बरादरी को ऐसा केस है, कोई ऐसी चीज़ है जिसमें बरादरी को फ़ायदा है, लोगन को फ़ायदा है, हमारा सारा भाईन को फ़ायदा है, तो वाकई फ़ीस कहा जी वो तो हमारे बारे बहुत एजाज़ की बात होगी कि हम उनको ऐसा मौका दिए अल्लाह के हमारे पे ऐसा केस आए और हम उनका केसन ने लड़ें और अपनी बरादरी को नाम रोशन करें। अगर आप इलेक्शन में जीत रहा हो, जैसा कि राशिद तुफैल साहब इलेक्शन में कागजात जमा करवाया हाँ, अगर इलेक्शन में जीत होएगी तो आप मेव बरादरी के मारे कहाँ खिदमात अपनी रखो हो, कहाँ जज्बा रखो हो? हाँ भाई जी बात बहुत सादा है, बरादरी जो है हमारी वो हमारा घर है। जब भी इंसान के पिए कोई चीज़ आवे तो सबसे पहले वह घर को हमारा घरैया इनको अख्तियार वहाँ पे रहवे है। हम जो भी कुछ हो सको बरादरी का मुश्तरका मफादात के मारे हम सारा ने इकट्ठा भी करेंगे और सारा से बात करेंगे या में जो हमारी महरूमी है, हमारा समाजी मसाइल हैं, हमारा कुछ और मसाइल हैं, हम उन सारा के मारे मेहनत भी करेंगे और अपना इंशाल्लाह भाईन ने आगे रख के भाईन से पूछ के सारा ने मिला के फिर इंशाल्लाह वह फैसला करेंगे जो भी करूँगा कि जो हमारा मेव बरादरी में जहेज को एक रवाज चलो पड़ो है, या के बारे में इनकी कहा राय है? यही जो मतलब या के बारे में मैं कहा कहूँ ये एक बहुत ही अफसरदा बात है कि हमारा लोग या रस्म में पड़ा हो यहाँ हमने ये काम ना सूट करें हैं कि हमारी बहन हमारी बेटी घरे बैठियाँ इतनी इतनी उम्र हो गई हैं, सिर्फ यूँ है कि कोई दूसरों या डिमांड कर रहा है वह डिमांड पूरी ना कर सका या वजह से हमारी बहन घर बैठी हैं। हम सबन ने बैठ के सोचना चाहे हमारे हमारे बरादरी के मारे लम्हा फ़िक्रिया है कि सिर्फ एक या छोटा सा मामलातन की वजह से हमारी बहन घरे बैठी हैं। और कई लोग ऐसा हैं, कई मामलात ऐसा हमारे पे आए हैं कि या जहेज़ के पीछे बसा बसाया घर जो है वो ख़राब हुए हैं। ये हमने हमारे पे ये हो सके कि कोई अजाब की शक्ल में है या हमने बैठ के सोचना चाहे यहाँ पे कि बिल्कुल यूँ काम ना होना चाहे। जो
جو کرن والی بات ہے، جو اصل چیز ہے، جو اصل معاملہ ہے، جو ہونا چاہیے وہ یوں ہے کہ ہم اپنی بہنن کو، بیٹین کو، ان کو جو شرعی طور پہ جو ان کا حق ہے وائے دیاں، واہ کے اوپر محنت کراں، واقعی آگاہی کے مارے ہم لوگوں کے پیے جاواں، وائے تو ہم کرنا رہا، ہم جہیز کے پیچھے پڑا ہوئے ہاں، یا جہیز ہم نے نکالنوں کا ہے، سوائے بدنامی کے، معاشرہ میں خرابی کے علاوہ یا جہیز میں کچھ نہ رکھو، اور ہم سب نے مل کے یا کے خلاف جہاد کرنا چاہے کہ ہم یا اپنی بہنن نے، اپنی بیٹی نے کیسے ہم برداشت کر سکیں ہیں۔ کوئی اگر ہماری ذاتی ہماری بہن سے کوئی بندہ کچھ کہہ دے تو واقع تو ہم برا مناویں، اور دوسرا ان کی بیٹی اور بہنن سو تو ہم جناب ڈیمانڈ کرے ہیں کہ جہیز یوں آنو چاہے تو بالکل، یا کہ میں بالکل خلاف ہوں، سراسر معاشرہ کے لیے یہ ناسور ہے، یہ ناسور ختم کرنا بہت ضروری ہے ہمارے لیے۔ جی آپ نے احسن بھائی کی بات سنی، یہ بھی جہیز کے خلاف ہاں، ایسی کوئی بات نہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو ان کو بھی یہی کہنا ہے جو جہیز کی جو لعنت ہے بہت بری لعنت ہے۔ تو آخر میں احسن بھائی آپ نوجوان نسل لو، ہماری میو برادری کی جو نوجوان نسل ہے وہ لوگ کہاں پیغام دینا چاہو؟ پہلے تو جی نوجوان نسل کو صرف یوں کہنا چاہوں گا کہ معاشرہ میں ہر شعبہ میں آگے بڑھیں ہیں، سب سے پہلے اپنی تعلیم پہ توجہ دیں۔ ہمارا بھائی، ہماری بہن جو ہاں پہلے ہماری برادری میں ایک رواج ہو، لیکن اب جو ہے ہماری بہن نے بھی پڑھا رہے ہیں، بہت اچھی بات ہے، اور میں سبن کو، سب بھائی کو، سب کو کہنا چاہوں گا، ہمارے بزرگوں سے کہنا چاہوں گا کہ بھئی بیٹان کے ساتھ ساتھ بیٹین کی پڑھائی کو بھی بہت زیادہ توجہ دیں، بیکاز جب یہ آگے جائیں گا، ہمارا جو بیٹی ہاں یہ اگلا گھرن میں جائیں گی، اپنا بچہ نے پڑھا سکیں گی، تعلیم یافتہ ہوئیں گی، یا معاشرہ میں مقابلہ کر سکیں گی۔ اب ہمارا مسئلہ کا ہے کہ ہم اپنا بچہ نے کیوں محروم رکھا پڑھائی، ساری دنیا بہت آگے نکل گئی ہے، ہم بہت پیچھے رہ گئے ہیں۔ ہم نے چاہے کہ معاشرہ میں بے شک کا مقابلہ کا امتحان ہوئے، کچھ ہوئے، ہم نے اپنی بیٹی بھی، اپنا بھائی بھی سب آگے لگانا ہے، اور یا پڑھائی کے علاوہ ہمارے بھی کوئی اثاثہ نہ ہے۔ یہ سب سے بڑا اثاثہ ہے کوئی بھی انسان کے لیے۔ اگر ہم دین کے لحاظ سے دیکھیں تو سب سے پہلے جو زور دیے گئے وہ پڑھائی پہ دیے گئے ہو، علم کے مارے کہی گئی۔ تو علم کے مارے تو ہمارا دین وقت کہوے ہو کہ علم کے مارے چین بھی جانو پڑے تو جانو چاہے۔ تو ہمارا بھائی نے، بہنن نے بہت زیادہ محنت کرنی ہے یا کے اوپر، اور سبن سے میری گزارش وہ ہے کہ جو دنیاوی دوسرا معاملات دوسری چیزن میں ہم مدہوش ہویا ہیں انہیں چھوڑ کے، یا ٹک ٹاک کے چھوڑ کے ہم پڑھائی کی طرف جو اصل دنیا کو معاملہ ہے، اور یا کے ساتھ ساتھ اپنے دین لے کے چلیں گے۔ جی ماشاءاللہ احسن بھائی نے بہت اچھی بات کری ہاں، یہ پڑھا لکھا ہون کے ناطے سو ماشاءاللہ ہماری نئی نسل لو انہیں جو پیغام دیو ہے، وہ آج کل جو یہ ٹک ٹاک میں اور موبائلن میں کھوا پڑا ہاں، وہ اپنی تعلیم پہ توجہ دیا، ٹھیک ہے۔ قائد اعظم نے بھی تعلیم کا بارہ میں کہی، تعلیم پاکستان کے ہمارے زندگی اور موت کا مسئلہ ہے، یہاں بچی نے پڑھاواں، اور جہیز کا حوالہ سو کہ جہیز کی وجہ سے ہماری بچے گھر میں جوان بیٹھی ہیں، اور وا کے علاوہ جو سب سے بڑا مسئلہ ہے ہمارو بچین کو جو حقوق ہیں، ہم زمین جائیداد میں سے اپنی بچین لو حقوق نہ دیں، وہ دینا چاہاں۔ تو اللہ پاک ہم سب لو ان چیزن پہ عمل کرنا کی توفیق عطا فرماوے۔ تو نئی ویڈیو میں انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گا نیا مہمان کے ساتھ، تب تک مول اجازت دیو، اللہ حافظ۔